बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमने ज़िंदगी को इंसान बाज़ ज़फ़रतहारा मुशाहिदा मुने बाज़ ज़फ़रतहारा इंसान मिन करना कि शायद हकीकतन या वाक़ियन द मुश्किल निफाक व मुनाफिकत गिरफ्तार न बाशा, लेकिन शैतान एक तोरी शिरा बाजी ददा, शैतान एक तोरी शिरा फरेब ददा व सिफात निफाक रा, सिफात मुनाफिकत रा, सिफात दुरुई रा माबैन को इजाद कर दिया। माबैन को उदा वसवसाई शैतान पेशी, यानी मानाइशी की पेशी वसवसाई शैतान सर तस्लीम खम करे। लिजा निशानी های निफाक و निशानी های منافقین یکی از مطالبی و موضوعاتی هست که به دقت باید ما از قرآن و احادیث باید برایش ریسرچ کنیم و باید برایش توجه کنیم، چون انسانی که در نفاق گرفتار باشه هم در این دنیا خواره هم در اون دنیا خوار هسته. خداوند متعال ما و شما را از مرض نفاق حفظ کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.